आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज जद्दी। आज दूसरों के ख्यालात को अहमियत देने के अलावा इनके जज्बाती रद्द-ए-अमल से बचने की कोशिश करें, जबकि अपने मामूल की सरगर्मियों को भी जारी रखें और पहले से तयशुदा मामलात को आगे बढ़ाने के लिए मुमकिना इक़दामात करने की कोशिश ज़रूर करें, लेकिन किसी ऐसी सरगर्मी में मुलव्वस ना हो जिसमें किसी तरह की कानूनी कार्रवाई का खदशा हो। आज अहम अमूर को मौखर करके अपने आप को ताज़ा दम बनाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। आपको अपने आइडियाज़ की वजह से दूसरों की जानिब से बहुत ज़्यादा दाद व तहसीन मिलने के बावजूद मज़ीद बेहतरी के लिए अपनी जारी जद्दोजहद को कमज़ोर ना पड़ने दें और ना ही अपने अंदर सुस्ती और लापरवाही के जज्बात पैदा होने दें। बुर्ज दिलम। आज आपको बाहिमी बातचीत में मोहतात रहना होगा, क्योंकि बहुत से ख्यालात की अलगार आपकी सोचों को एक दूसरे के साथ गड़बड़ कर सकती है। इसलिए बेहतर होगा कि अपने जज्बात और एहसासात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी सोचों को वाज़े करने की कोशिश करें और अपने अंदर यकसोई का जज्बा पैदा करें। अपनी फ़नकाराना सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए इनका इजहार करने की कोशिश करें। इन कैफियत से अपने आप को बाहर निकालने के लिए अपनी मामूल की सरगर्मियों के अलावा किसी तकरीब में शमूलियत इख्तियार करने की कोशिश करें। वहाँ आपकी मुलाकात किसी ऐसे फ़र्द से हो सकती है जो मुस्तक़बिल में आपके ज़ाती मामलात के हल में बहुत अहमियत इख्तियार कर सकता है। बुर्ज हूत। आज अपने जज्बाती हिजाल की वजह से परेशान होने की बजाय अपने आप को दोबारा से समझने की कोशिश करें, या फिर अपने आप को घरेलू मामलात में मसरूफ़ करने की कोशिश करें ताकि आपकी तवज्जो बढ़ जाए और आपके इल्तवा का शिकार मंसूबे भी मुकम्मल हो सके। इसके अलावा आप अपने घर में किसी भी किस्म की फ़नकाराना तब्दीलियाँ लाने के लिए अपनी सलाहियतें इस्तेमाल में ला सकते हैं, जैसे कि फर्नीचर बदलना या तज़यीन व आराइश करना। मगर अहम बात अपने अखराजात पर नज़र रखना होगी। अपने हल्का अहबाब में शामिल किसी भी फ़र्द से मत उलझें। इसके बाद ही आपकी फ़नकाराना सलाहियतों के इजहार में कामयाबी मुमकिन हो सकेगी। अगर आपने तरक्की का मंसूबा बना रखा है तो अमली इक़दामात ज़रूर करें। बुर्ज हमल। आज आपके ख्यालात एक दूसरे में इस तरह से गड़बड़ हो सकते हैं कि आपको अपने एहसासात का बरवला इजहार करने में मुश्किल पेश आ सकती है, जबकि इसकी वजह से आपका मूड ख़राब भी हो सकता है। अपनी बदमिजाजी से निजात हासिल करने के लिए अपने किसी दोस्त की मदद हासिल कर सकेंगे, जिससे इनकी बातों की असलियत जान सकेंगे। अपने ज़ाती मामलात को बेहतर बनाने के लिए अपनी खुफिया सलाहियतों को इस्तेमाल में ला सकेंगे। अपने घर में अहम और ज़रूरी तब्दीलियाँ लाने के लिए बहुत पुरज़म हो सकते हैं। आज आपको अपने आइडियाज़ को अपनी शक्ल देने में अपने अहले खाना की मदद और भरपूर ताअवुन भी हासिल हो सकेगा, जिससे कामयाबी यकीनी हो सकेगी। बुर्ज सोर। आज आपको ऐसा महसूस होगा कि आपको कोई समझने के लिए तैयार नहीं है, हत्ता कि आपको अपने प्यारों की जानिब से मुनासिब तवज्जो ना देने की शिकायत भी पैदा हो सकती है। इसके अलावा आपको अपने अजीज़ व अकारिब और करीबी अफराद के बारे में भी कुछ मिलती जुलती शिकायत पैदा हो सकती है। अपनी काविशों के बारे में मुनासिब सताइश और हौसला अफजाई ना होने की वजह से भी आपका दिल बुझ सकता है। अपने आप को लचकदार रवैये का आदी बनाएं, वरना आपके ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। ऐसे में कोई दोस्त आपका हौसला बढ़ाकर आपका एतमाद बहाल करने के अलावा ज़हनी उलझाव से भी आपको निकाल बाहर करेगा। शाम में आप कोई खुशखबरी सुन सकेंगे। बुर्ज जोज़ा। आज अपने अहदाफ के हसूल के बारे में किसी की हदायत पर अमल मत करें, चूँकि अपने दोस्तों की मदद के बगैर आपका मंजिल तक पहुँचना मुश्किल होगा, इसलिए उनकी मदद ज़रूर हासिल करें। अपने तयशुदा मंसूबों को ही आगे बढ़ाएं और मेहनत करके अपने लिए मुनाफा बख्श नताइज का हसूल मुमकिन बना लें। आज तो सितारों की मदद भी आपको हासिल रहेगी, इसलिए अपने आप को पुरसुकून बनाने के लिए बाहिमी मुशावरत से काम लें, ख़ासकर जब आपके ज़ाती मामलात में इख्तलाफात नुमाया होकर सामने आ जाएं, तो अपने सीनियर अफराद ख़ासकर ख़वातीन की बातों को तवज्जो से सुनें और उनके मशवरों पर अमल करके ही कदम आगे बढ़ाएं ताकि अपने मामलात दुरुस्त कर सकें। बुर्ज सरतान। आज अपने प्यारों से किसी किस्म की बहस व तकरार का आगाज़ ना करें और हर हाल में अपने प्यार भरे ताल्लुकात को बचाने की कोशिश करें। अपने ज़हनी उलझाव की वजह से आपको बहुत से मनफी ख्यालात मुतासिर कर सकते हैं, जिससे कई मुस्बत काम भी बिगड़ सकते हैं। अगर आप अपनी गर्म मिजाजी या तंज़िया गुफ्तगू से एहतजाज करेंगे तो अपने हालात को मामूल पर लाने में आपको ज़्यादा तरद्दुद नहीं करना पड़ेगा और बहुत जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा। शाम में अपने किसी प्यारे से मुलाकात करके अपने अंदर पैदा शुदा गुबार से जान छुड़ा सकेंगे।
ایسے میں شدت جذبات کی وجہ سے گہری غربت کا احساس پیدا ہو سکتا ہے جو مستقبل کے لیے ممکنہ طور پر ہر مشکل میں ڈھال ثابت ہو سکے گا۔ برج اسد، آج آپ کی مالی حالت بہت زیادہ تسلی بخش یا قابل اطمینان نہ ہوگی، لیکن اس میں ایسی بھی پریشانی کی بات سامنے نہ آ سکے گی کیونکہ آپ کی ضرورت کے مطابق رقم کا انتظام تو ہو ہی جائے گا، چاہے یہ سب کچھ دن کے آخری لمحات میں ہی کیوں نہ انجام پائے۔ دوسروں سے اپنے بارے میں کچھ بھی کہتے وقت حالات کی نزاکت کو ضرور مد نظر رکھنے کی کوشش کریں۔ آج سب سے اہم کام دوسروں سے بات چیت کرتے وقت محتاط رہنا ہوگا اور اپنے الفاظ کے چناؤ میں بھی توجہ دینی ہوگی۔ اس کے بعد اگر کوئی مشکل جذباتی صورتحال پیدا بھی ہوتی ہے تو آپ اپنے شیریں الفاظ کا استعمال نرم لہجے میں کر کے ساری صورتحال کو بآسانی قابو کر سکیں گے۔ برج سنبلہ، آج اگر آپ نے اپنے خیالات کے اظہار کے لیے کسی واضح طریقہ کار یا انداز کو اختیار نہ کیا تو کامیابی کا امکان ختم ہو کے رہ جائے گا، جبکہ آپ میں کنفیوژن اور پریشانی کے جذبات پیدا ہونے سے آپ کے لیے اپنے سماجی اور معاشرتی مسائل سے عہدہ برا ہونا ناممکن رہے گا، بلکہ مالی مشکلات بھی آپ کے راستے کی دیوار بن سکتی ہیں۔ اپنے آپ کو خاموش مت رکھیں بلکہ دوسروں سے باہمی بات چیت جاری رکھیں۔ اپنے معاملات کے حل میں نرمی سے کام لیں اور خاص کر دوستوں سے ضدی پن سے پیش نہ آئیں ورنہ ان کا ساتھ چھوٹ جائے گا۔ اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے اپنے وجدان سے نہ صرف کام لیں بلکہ اس پر اعتماد کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ برج میزان، آج اپنی شخصیت کی کشش اور جاذبیت سے کام لے کر آپ اپنے تمام ادھورے کام اور معاملات کو مکمل کر سکیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی مصلحت پسندی کے جذبات بروئے کار لانے ہوں گے۔ اپنے عملی امور سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے وقت کا بہتر استعمال یقینی بنائیں۔ اپنے مالی حالات میں بہتری لانے کے لیے کسی نئی ملازمت کا حصول ممکن بنانے کے علاوہ موجودہ ملازمت میں بھی ترقی حاصل کر سکیں گے۔ اپنے وسائل سے کامیابی کے حصول کی وجہ سے آپ بہت خوش نظر آ سکتے ہیں، جس کی بنا پر آپ کو دوسروں سے اپنا مطمع نظر بیان کرنا انتہائی آسان ثابت ہو سکے گا، جبکہ دوسروں کے لیے بھی آپ کو سمجھنا بہت آسان ہوگا۔ برج عقرب، آج آپ کی مالی حالت تسلی بخش نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو ذہنی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جبکہ ایسی کیفیات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کسی پیارے کا ساتھ ہی سب سے اہم ثابت ہو سکے گا۔ اپنے اندیشوں اور واہموں کے ساتھ ساتھ دوسروں کے شکوک و شبہات کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں تاکہ پرسکون وقت گزار سکیں۔ آج آپ کو اپنے جذباتی معاملات سے صرف نظر کر کے اپنے ضروری اور اہم امور کی جانب اپنی توجہ مبذول رکھنی ہوگی، جس کی وجہ سے کسی بھی خاص فرد کے ساتھ آپ کے اختلافات کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے اور بات باہمی اختلاف رائے سے بڑھ کر لڑائی جھگڑے یا تلخ کلامی تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ برج قوس، آج اپنے نئے منصوبوں کا باقاعدہ آغاز کر کے ان پر عمل درآمد بھی کر سکیں گے، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ سب سے قیمتی چیز وقت ہے۔ وقت کا بہتر استعمال یقینی بنانے کے لیے شیڈیول بنا لیں۔ اپنے تمام تر کام اپنے شریک حیات سے مشاورت کے بعد کریں تاکہ اختلافات سے بچ سکیں۔ آج آپ کے لیے اپنے گھر میں نئی تبدیلیاں لانے اور ایک سے ایک نئی شکل دینے کا بہترین موقع ہے، جس میں دوسروں سے مشاورت کیے بغیر آپ اپنے معاملات کو اپنی مرضی کے مطابق ترتیب دے سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں اپنے لیے کوئی ایسی قیمتی چیز خرید سکتے ہیں جس کی خواہش بھی آپ کے دل میں بہت دیر سے موجود تھی، جبکہ اس کی ضرورت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔